मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मोहतरम नाज़रीन और नाज़रात, अक्सर व बेशतर जब कुर्बानी के अय्याम आते हैं तो एक सवाल बहुत तेज़ी से वायरल होने लगता है और गर्दिश करने लगता है, और वो सवाल ये है कि कुर्बानी का जो गोश्त हम अपने घरों पे लाते हैं और उसके बाद हम इनको देते हैं, उनको देते हैं, पास पड़ोस वालों को देते हैं, दोस्तों अहबाब को देते हैं, तो उसी में एक ऐसा भी मोड़ आता है कि हम कभी कभी काफिर को भी गोश्त देते हैं, यानी जो गैर मुस्लिम है उनको भी हम गोश्त देते हैं। तो पहले एक उसूल आप समझ लें, मज़हब इस्लाम का, शरीयत का एक उसूल ये है कि जानवर को ज़बह करने में पहले सबसे जो पहली शर्त है वो ज़बह की है, यानी जानवर को ज़बह किसने किया। अगर जानवर को किसी गैर मुस्लिम ने ज़बह किया तो वो ज़बीहा हराम है मुसलमानों के लिए, किसी भी सूरत में वो हलाल नहीं है, यानी ज़बह भी गलत हो गया और उसका खाना भी मुसलमानों के लिए हराम है। दूसरी बात यह है कि किसी बद मज़हब ने, बद अक़ीदा ने ज़बह किया, और बद अक़ीदा अहले सुन्नत वल जमात के नज़दीक वो है जो गुस्ताख़ रसूल हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारे में और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में गलत अक़ायद रखता हो। मिसाल के तौर पे अल्लाह के बारे में कहता है कि अल्लाह झूठ बोल सकता है लेकिन बोलता नहीं है, रसूलुल्लाह को पीठ के पीछे की खबर नहीं है, दीवार के पीछे की खबर नहीं है, तो इल्म गैब कहाँ से होगा। इस तरीक़े की बेशुमार बातें हैं और किताबें भी मौजूद हैं, उनके अक़ायद से भरी पड़ी हैं। तो इस तरीक़े का जो अक़ीदा रखता है हिंदुस्तान की ज़बान में हम लोग उसको देवबंदी, वहाबी और अहले हदीस वगैरह कहते हैं। तो अगर ऐसे हजरात ने किसी का जानवर ज़बरदस्ती ज़बह कर दिया या किसी ने करा लिया, तो ऐसे यानी देवबंदी, वहाबी और बद मज़हब अहले हदीस का ज़बह किया हुआ जानवर भी हराम है, मुसलमानों के लिए हराम है, उसका गोश्त भी खाना हराम है। अब अगर कोई साहब हमारे घर पे कुर्बानी का गोश्त लेकर के आते हैं और हमें यकीनी तौर पर मालूम नहीं है कि इनका जानवर कहाँ ज़बह हुआ, कैसे ज़बह हुआ, किसी सुन्नी मुसलमान सहीउल अक़ीदा ने ज़बह किया या किसी गैर मुस्लिम ने या किसी वहाबी देवबंदी ने ज़बह किया, और ज़ाहिरी तौर पर लाने वाला भी ऐसा इंसान है कि जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा एतमाद नहीं किया जा सकता, मुआशरे में वो बहुत मोतबर नहीं है, बहुत पुरएतमाद नहीं है, तो शरीयत का हुक्म यही है कि ऐसे इंसान से गोश्त लेने में परहेज़ किया जाए। ऐसा नहीं कि लालच में आ गए, आइए साहब पका के खा लेंगे, नहीं, क्योंकि हराम और हलाल का मसला इतना बड़ा है जिससे आज हम और आप नावाकिफ़ हैं। हम मुसलमान ये समझते हैं बस पेट भर जाए, कैसा है, कहाँ से आया, इससे हमें लेना देना नहीं है। मेरे मुसलमान भाइयों, इससे लेना देना है, क्योंकि हराम लुक़मा अगर हमारे अंदर चला गया, हमारी नस्लों में चला गया, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि हराम लुक़मा अगर जानबूझ के हमने एक खा लिया, अपने हलक से नीचे उतार लिया, तो जब तक वो हमारे अंदर रहेगा हमारी कोई नफिल नमाज कबूल नहीं होगी, हमारी कोई दुआ भी कबूल नहीं होगी। ये इतनी बड़ी वईद है और हम मुसलमान इसको हंसी मजाक में उड़ा देते हैं, गोया कि हमने अल्लाह के रसूल का फरमान हंसी मजाक में उड़ा दिया, और अगर जानबूझ के ऐसा करते हैं तो हम कुफ्र करते हैं, हम कुफ्र के करीब हो जाते हैं। तो हमें इससे बचना चाहिए। तो अगर लाने वाला भी कोई ऐसा इंसान नहीं है जिसकी मुआशरे में बहुत ज़्यादा इज़्ज़त हो या बहुत ज़्यादा उस पर एतमाद किया जाए, उसकी बातों पर यकीन किया जाए, तो मेरा और बल्कि शरीयत का यही मशवरा है कि ऐसे लाने वाले इंसान से गोश्त ना लिया जाए, परहेज़ किया जाए और नरमी के साथ कह दिया जाए कि आप इसको वापस ले जाके खुद ले जाएं, इसको आप वापस ले जाएं, हम नहीं ले सकते। दूसरी बात यह है कि अगर लाने वाला अच्छा इंसान है जिसके ऊपर यकीन किया जा सकता है, एतमाद किया जा सकता है, भरोसा किया जा सकता है कि हाँ इसका जानवर भी सही है और ये लाने वाला भी यकीन के काबिल है और इसका जानवर भी किसी सुन्नी सहीउल अक़ीदा मुसलमान नहीं ज़बह किया होगा, अब अगर वो ला करके आपके घर में गोश्त देता है, किसी मुसलमान भाई को देता है, तो आप उसको ले लें। ये मसले का पहला रुख हुआ।
دوسرا مسئلے کا رخ یہ ہے میرے عزیز و ناظرین اور ناظرات کی مثال کے طور پہ ہمارے گھر پہ قربانی ہوئی اور ہم نے سنی صحیح العقیدہ عالم یا مولوی یا امام یا حافظ سے ہم نے قربانی کی تو ہمارا ذبیحہ حلال ہے، جانور بھی حلال ہے اور وہ گوشت مسلمانوں کو کھانا بھی حلال ہے۔ رہ گیا سوال یہ کہ جب ہم آتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے گوشت ہم تقسیم کرتے ہیں، بٹواتے ہیں، ان کو دیتے ہیں، ان کو دیتے ہیں اور بھی لوگوں کو ہم دیتے ہیں، اور انہی دینے والے لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ جو تعلقات کی بنیاد پر، فرینڈشپ کی بنیاد پر یا پارٹنرشپ کی بنیاد پر کچھ غیر مسلم بھی اس میں ہمارے تعلقات میں ہے۔ ظاہر سی بات ہے دنیا ہے، کاروبار کی بنیاد پر غیر مسلم سے تعلقات ہے یا اور کسی دنیاوی غرض سے غیر مسلم سے تعلقات ہے، رکھنا پڑتا ہے، تو اب تعلقات ہو گیا ہے اور کافی قریبی آدمی ہے اور وہ غیر مسلم ہے، مسلمان نہیں ہے، اور وہ قربانی کا گوشت مانگ رہا ہے یا خود ہم اپنے سے قربانی کا گوشت دینا چاہتے ہیں، تو اس کے بارے میں شریعت کا کھلا اعلان ہے اور واضح اعلان ہے کہ چونکہ ہمارے اس جانور کو سنی صحیح العقیدہ عالم نے ذبح کیا ہے، مولوی نے، امام نے ذبح کیا ہے، تو اب یہ گوشت ہمارے لیے حلال ہے، یہ مسلمانوں کے لیے حلال ہے، اور یہ گوشت، یہ جانور ہمارے لیے محترم ہے۔ محترم کا مطلب احترام والا ہے، قابل احترام ہے، قابل عزت ہے، اور جب یہ گوشت احترام والا ہو گیا، قابل عزت ہو گیا، تو اب یہ عزت والا گوشت، یہ محترم گوشت، یہ غیر مسلم کو دینا ناجائز ہے، نہیں دیا جا سکتا ہے، کسی بھی صورت میں دینے کا حکم شریعت کا نہیں ہے۔ ہاں اگر آپ کو بہت ہی محبت ہے، آپ کو دینا ہی ہے، تو آپ کچھ دن پہلے جو روزانہ گوشت کھانے کے لیے قصاب سے خریدتے ہیں، جتنا دینا ہے اتنا خرید کر کے آپ رکھ لیں، اور قربانی کا گوشت نہ دے کر کے وہ والا گوشت جو آپ نے پہلے خریدا ہے وہ آپ لے جا کر اس کو دے دیں، آپ اس کو نہ بتائیں، یہ آپ طریقہ اختیار کر سکتے ہیں، لیکن قربانی والا گوشت دینا یہ شریعت کے حساب سے خلاف ہے۔ باقی اگر آپ کو زبردستی دینا ہے تو وہ آپ کی اپنی ضد ہے، آپ کی اپنی من گھڑت ہے، وہ آپ کا اپنا میٹر ہے، لیکن جو شریعت اسلامیہ کا حکم ہے وہ یہی ہے کہ وہ گوشت قابل احترام ہے، قابل عزت ہے، اور قابل احترام، قابل عزت گوشت غیر مسلم کو نہیں دیا جا سکتا، دینے کا حکم نہیں ہے۔ بس اس کی یہی ایک صورت ہے کہ اگر آپ کو دینا ہی دینا ہے تو آپ جیسے روزانہ اپنے کھانے کے لیے گوشت خریدتے ہیں ویسے ہی قربانی کے ایام آنے سے پہلے 2-4 دن پہلے گوشت خرید لیں، یا ایک ہی 2 دن پہلے گوشت خرید لیں، فریز وغیرہ میں رکھ دیں، اور جب قربانی کا گوشت آپ اپنے گھر لائیں تو اس میں نہ اس کو ملائیں اور وہ جا کر کے اس کے وہاں پہنچا دے، یہ ایک صورت نکل سکتی ہے۔ باقی قربانی کا گوشت غیر مسلم کو کسی بھی حالت میں نہیں دیا جا سکتا۔ تو یہ شریعت کا حکم ہے جو میں نے آپ تک پہنچا دیا، دین کی خدمت کے طور پر، دین کی تبلیغ و اشاعت کے طور پر۔ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہمیں دینی مسائل کی صحیح سمجھ عطا فرمائے، اور اللہ اور اس کے رسول کی رضا کی خاطر ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔